अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द न्यू एपिसोड ऑफ मुकदमा। अभी हाल ही में हमें पता चला है कि जो बड़ा कंट्रोवर्शियल डैमर भाषा डैम है उसकी कंस्ट्रक्शन की अनाउंसमेंट हो चुकी है। और ये एक इस तरह का मामला था जिसके ऊपर बहुत सारे जो फेडरेटिंग यूनिट्स थे और बहुत सारी जो एक्सपर्ट ओपिनियन थी वो डिवाइडेड थी। लेकिन ये बहुत ही एक हैरतनाक बात है कि एक बहरान के दौर में, एक क्राइसिस के अंदर, जब पेंडेमिक के ऊपर बातें हो रही हैं, जब हेल्थ का क्राइसिस है, इकोनॉमिक क्राइसिस है, उस वक्त बगैर किसी पब्लिक डिबेट के एकदम से एक बहुत बड़ा फैसला ले लिया गया हुकूमत की तरफ से। और उसका रद्द-ए-अमल आना शुरू हुआ है सिंध से, खैबर पख्तूनख्वा से और बहुत सारे एक्सपर्ट्स की तरफ से कि क्या वाक़ई हमें इतने बड़े डैम की आज के दौर में ज़रूरत है? क्या कोई और मुतबादिल हमारे पास मौजूद है अपने वाटर रिसोर्सेज़ को बेहतर तरीके से मैनेज करने के लिए? और ये एक बहुत अहम डिबेट है क्योंकि आज एक पानी का जो सवाल है वो ज़िंदगी से भी जुड़ा हुआ है। और दूसरी दूसरी अहम बात ये है कि हम एक एनवायरमेंटल कैटास्ट्रॉफी के दौर से गुज़र रहे हैं, माहौलियाती तब्दीली हो रही है, जिसमें हमें माहौल के सवाल को भी, क्लाइमेट के सवाल को बहुत सीरियसली देखना पड़ेगा। तो इस नुक्ते के ऊपर, इस डिसीजन के ऊपर बहस करने के लिए आज हमने दावत दी है प्रोफेसर माजिद अख्तर और कॉमरेड सिंधु नवाज। माजिद अख्तर जो हैं वो किंग्स कॉलेज लंदन में जियोग्राफी के प्रोफेसर हैं और उनका जो अपना सारा काम है वो वाटर रिसोर्सेज और इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर है। और इसके साथ सिंधु नवाज वो यूथ एक्शन कमेटी की लीडर हैं सिंध में। और सिंध के राइट्स, चाहे वो मिसिंग पर्सन्स का इशू हो या वाटर रिसोर्सेज का इशू हो, हर जो इशू अवामी इशू है उसके साथ जुड़ती हैं और उसकी आवाज़ में आवाज़ डाल के सिंध के हकूक़ के लिए मुल्क भर में आवाज़ उठाती हैं। तो मेरा पहला सवाल माजिद आपसे है, क्या आप थोड़ी सी हमें तारीख बता सकते हैं इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से और जनरली जो यहाँ पे हिस्ट्री रही है वाटर रिसोर्सेज की? ये अक्सर औकात कहा जाता है कि सिर्फ टेक्निकल मामला है, बट आप अपने काम में ये बताते हैं कि ये एक पॉलिटिकल इशू भी है, एक इकोनॉमिक इशू भी है। So if you could just tell us what is the political economy of water in Pakistan? हाँ ठीक, thank you Amar, thank you for having me. Great pleasure to be here. पहली बात तो ये है कि बिग डैम्स स्पेशली दियामर भाषा के तौर पे बहुत सारी क्रिटिक्स कर सकते हैं, फ्रॉम सोशल पर्सपेक्टिव जो रीसेटलमेंट का इशू है, टेक्निकल पर्सपेक्टिव जो साइज्मिक एक्टिविटी का इशू है, और ऑफ कोर्स जो एनवायरमेंटल क्रिटिक है, जो डाउनस्ट्रीम यूजर्स के साथ क्या होएगा, जो फ्लडिंग रजीम में तब्दीलियां आएंगी, तो ये सारे क्रिटिक्स तो हैं, सोशल, टेक्निकल, एनवायरमेंटल। इन सब को एक साइड पे रख के मैं सिर्फ पॉलिटिकल और हिस्टोरिकल क्रिटिक लाऊंगा, जैसे आपने कहा। तो इंडस वाटर ट्रीटी 1960 में जो साइन हुई थी वो थ्रू आउट द 1950s वर्ल्ड बैंक, इंडिया और पाकिस्तान नेगोशिएट कर रहे थे। तो अब जब इस ट्रीटी की हिस्ट्री लिखी जाती है, this is a political treaty, it's an engineering success, it's a success of rational minds, engineering minds over ये जो सियासी ख्यालात, सियासी agitation. But बस मैं एक ही पॉइंट बनाना चाहूंगा इंडस वाटर ट्रीटी पे कि ये इसका जो लार्जर कॉन्टेक्स्ट है, ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट, वो कोल्ड वॉर का था। अगर कोल्ड वॉर ना होता तो फिर इन सब इस ट्रीटी के लिए और इसके जो एसोसिएटेड प्रोजेक्ट्स थे, इंडस बेसिन प्लान जिसे कहा जाता है, उनके लिए फंडिंग नहीं होनी। तो ये कहना कि ये एपॉलिटिकल है, ये जो लार्जर कॉन्टेक्स्ट है उसको कंप्लीटली इग्नोर करता है। ये कोल्ड वॉर डेवलपमेंट थी और ये इस फंडिंग इसलिए आई थी ताकि साउथ एशिया सुर्ख ना बने, एज एन एंटी कम्युनिस्ट कोल्ड वॉर फंडिंग। तो दिस वाज ए पॉलिटिकल ट्रीटी। ये हम इस गलतफहमी में नहीं पड़ना चाहिए कि ये एपॉलिटिकल है, ये सिर्फ इंजीनियर कर रहे थे। ये बस एक छोटा सा पॉइंट है, इस पर मैंने काफी कुछ लिखा है और ने भी लिखा है, डैन हैंस, मुबशर रिजवी, अब्दुल अजाज, बहुत सारे अब लोग आ गए हैं जो इस पे लिख रहे हैं, इमरान अली ऑफ कोर्स। जो दूसरा पॉइंट जो बहुत क्विकली बनाना चाहूंगा वो इंडस बेसिन प्रोजेक्ट्स जो 1960s और 70s में अनरोल हुए थे, स्पेशली तरबेला और मंगला डैम। अब ये भी लोग देख के कहते हैं कि हम पहले डैम बनाते थे, अब क्यों नहीं बना सकते, पहले अच्छा वक्त था, अब नहीं है, अब सियासी झगड़े हैं, ये है वो है। बट एक्चुअली अगर हम हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट फिर देखें, तरबेला, मंगला, these dams were brought in under one unit dictatorship of Ayub Khan.
ٹھیک ہے, مطلب یہ وداؤٹ پولیٹیکل ڈسکشن, وداؤٹ ڈبیٹ, وداؤٹ کوآرڈینیشن, یہ بھی اسی مطلب ٹاپ ڈاؤن طریقے سے لیا. تو اس کا کیا نتیجہ ہے؟ اس کا یہ رزلٹ ہوا ہے کہ پولیٹیکل پروسیس ڈیموکریٹک نہیں تھا, انکلوسیو نہیں تھا, فیڈرلی مائنڈیڈ نہیں تھا. اب اس کی یہی لیگیسی ہے کہ پاکستان کے فیڈریشن میں بہت ساری مسٹرسٹ, ڈس یونٹی, فریکشنز آ گئے ہیں. تو یہ ہم مطلب اگر صرف اکنامک نظر سے دیکھیں تو کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے, فیلڈز اریگیٹڈ, بجلی بھی پیدا ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. لیکن اگر ہم پولیٹیکل نظر سے دیکھیں so this has left a deep scar in the Federation of Pakistan. جو نیشن بلڈنگ پروجیکٹ ہے وہ انفراسٹرکچر, the process of unrolling infrastructure, that اس کی یہ بہت بری لیگیسی ہے. تو یہ پولیٹیکل ایسپیکٹس, ٹیکنیکل, اکنامک, ایکولوجیکل, وہ ایک سائڈ پہ رکھیں, یہ صرف پولیٹیکل پہ میں نے فوکس کیا. اچھا, میں ادھر آپ سے ایک اور جاننا چاہوں گا بات کہ یہ جو فنڈنگ کا تھوڑا سا بتائیں کہ یہ جو بات کی جاتی ہے کہ یہ بہت زیادہ کرٹیسزم ہے کہ اس میں بہت بڑے بڑے انٹرسٹ شامل ہوتے ہیں, اس میں لونز کا سوال ہے, اس میں بڑے کیپٹلزم کا سوال ہے, اس میں ایک نیشنل بلڈنگ پروجیکٹ کا سوال ہے. تو کین یو ٹیل اس a little bit more about the economic side of building a dam? Definitely. I mean, building a dam is a massive project. There's no doubt about it. You need states coordination, آپ کو financing بھی چاہیے ہوتی ہے, you need labor کی ضرورت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو you need to gather all these resources into one place and in order to make a dam. اگر آپ ڈیولپنگ کنٹری کانٹیکس کی بات کر رہے ہیں جیسے ایشیا یا افریقہ یا obviously پاکستان کی جب بات ہوتی ہے تو infrastructure finance involves a measure of debt which involves a measure of dependence. مطلب I'm not saying کہ یہ necessarily غلط ہے یا نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ ایک بنیادی بات ہے کہ یہ debt اور dependency enter آ جاتی ہے. اب آپ کس کنڈیشنز میں ڈپینڈنٹ ہو رہے ہیں, آپ کس طرح کی ریلیشن ہے بٹوین پیریفری اینڈ کور, دیز آر تھنگز دیٹ آر اوپن فار اسٹرگل اینڈ نیگوشیشن. جو اس وقت جب انڈس بیسن پلان کے ٹینڈر ہو رہے تھے اس وقت یہ باتیں نہیں ہوئی نا. اس وقت اگر آپ دیکھیں وہاں کے پاکستانی چیمبر آف کامرس, ایسٹ پاکستان, ویسٹ پاکستان, یہ سب دیز پیپل ور کمپلیننگ کہ ہماری جو انجینئرز ہیں, ہمارے جو مزدور ہیں, ان کو ایکسپیرینس نہیں مل رہا. موسٹ آف دا کانٹریکٹس for Indus Basin projects went to European and North American firms. And this was seen as a missed opportunity by many Pakistani businessmen. اگر آپ domestic capital کی بات بھی کرنا چاہیں گے تو even they were left out. زبردست. سندھو, میں آپ کے پاس آؤں گا. مجھے بتائیے کہ یہ نیشنل ڈیولپمنٹ سے سندھ کو کیا مسئلہ ہے؟ کہ اکثر کہا جاتا ہے کہ سندھی جو ہیں وہ ان کے لیے وہ کیوں نہیں جوڑ رہے پوری نیشنل جو کنٹری وائڈ ایک اس وقت سیلیبریشن ہو رہی ہے ڈیم کے اناؤنسمنٹ کی. سو واٹ از دا پوائنٹ آف ویو آف سندھ؟ پہلے تو بہت شکریہ, آپ نے ہمیں بات رکھنے کا موقع دیا. بات سمجھنے کی یہ ہے کہ سندھ کے لوگ کبھی بھی کسی بھی ڈیم کو سندھ دریا سندھ پر ایکسپٹ نہیں کریں گے, پھر وہ کالا باغ ڈیم ہو یا پھر بادشاہ ڈیم ہو یا کوئی بھی ڈیم ہو, کوئی بھی نام دے سکتے ہو آپ کو. اس کی وجہ ہے اور وہ سمجھنے کی بہت ضروری ہے. یہاں پر لوگ سمجھنے بغیر وہ غدار کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ لوگ غدار ہے, یہ نہیں چاہتے کہ مطلب لوگ پیسفل ہوں, اس وجہ سے یہ اس طرح سے کر رہے ہیں, یہ سم کارڈ کھیل رہے ہیں. تو ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دریائے سندھ کا پانی سمندر تک نہ پہنچنے کی وجہ سے سمندر اوپر چڑھا آ رہا ہے, اور اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ تھٹا اور بدین کی زمینیں لاکھوں کی اراضی کے اوپر سمندر نگل چکا ہے. اور اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ابھی بھی دیکھیے پانی نہیں ہے سندھ میں, اور پانی نہ ہونے کی وجہ سے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. ہر سال اس ٹائم پہ ہر سال پروٹیسٹ ہوتی ہیں, ریلیز ہوتی ہیں, لوگ باہر نکلتے ہیں کیونکہ پانی نہیں ہوتا, لوگوں کی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں. ابھی بھی لوگوں کی فصلیں مطلب مکمل تباہ ہیں, اور بدین اور ٹھٹا, تھرپارکر اور سانگر اور کھاراوا, اور وہاں پہ پانی نہیں ہے. اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ریزروائرز بنائیے, آپ پانی کو اسٹور کیجیے. پانی اسٹور تو تب ہوگا جب پانی پیچھے آئے گا, لیکن ہمارے پاس تو آپ دیکھیے کہ یہاں پہ پانی بھی نہیں آ رہا, اور لوگ ہر سال اس طرح سے ہوتا ہے. اور یہ کافی سالوں سے سلسلہ چلتا آ رہا ہے, لیکن پتہ نہیں کیوں یہ بات ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ مطلب سندھ کی معیشت 70% معیشت زراعت پہ ہے, اور اس معیشت کا ایک بہت بڑا حصہ پانی کی قلت اور حکومت کی زراعت کی پالیسیوں کی بد انتظامیہ کی وجہ سے پہلے ہی تباہ ہو چکا ہے. پر آپ دیکھیے پنجاب مسلسل کسی بھی معاہدے پر قائم نہیں رہا.
91 में जो इरसा ने 91 में जो मुआहदा किया, जो कि सिंध पर मुसल्लत किया गया था, थापा गया था, पर फिर भी उस पर भी अमल नहीं किया गया। सिंध को अभी तक भी आप देखिए कि तरबेला जो डैम है वहां से भी तरबेला के हिस्से में से सिंध को पानी पिछले 10 सालों से नहीं मिल रहा। तो जाहिर बात है 1850 में सिंध के हिस्सा बड़ा हिस्सा पानी का जो चुराया गया था, या चश्मा झेलम है, लिंक केनाल है, वहां से पानी बहाया गया। अभी भी आप देखिए बादशाह डैम की बात की गई तो सिंध के लोगों को एतबार में नहीं लिया गया, उनसे बात करनी चाहिए थी, उनको बताना चाहिए था। लेकिन आप अचानक, आपको पता भी है कि एक बात कंट्रोवर्शियल चीज है, कालाबाग डैम पे ऑलरेडी काफी सालों से लोग, सिंध के लोग जज्बाती होते हैं, और जाहिर बात है उस चीज का ये भी समझना जरूरी है कि जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि समंदर पानी जिस तरह वो लपेट में ले रहा है एराजी को, तो जाहिर बात है ये प्रॉब्लमेटिक बात है, और इस चीज को समझना चाहिए कि लोगों की जिंदगी इससे जुड़ी हुई है, उनकी मुआशी जिंदगी उससे जुड़ी हुई है, क्योंकि ज़रायत है जहां पर हमारे पास सिंध में, और तो मईशत सिर्फ यही है कि आप ज़रायत ही करते हैं, लेकिन पानी वो भी नहीं आएगा तो फिर जाहिर बात है लोगों के लिए मसाइल होंगे, फिर उनको दरबदर होना पड़ता है, फिर वो खुदकुशों पे आते हैं, फिर वो लोग रोड पे आते हैं, रस्तों पे आते हैं, लेकिन उनकी कोई सुनता नहीं है। अब इस बात पर समझने की बात यह है कि इस टाइम पे जब लोग इतने परेशान हैं, ऑलरेडी पेंडेमिक का आप देख रहे हैं, कोरोना वायरस की वजह से लोग ऑलरेडी परेशान है, उस टाइम पे आप एक ऐलान कर देते हो बिना बताए, बिना किसी से आपने उनको अपने एतमाद में भी नहीं लिया, उनसे बात भी नहीं की, और आपने एक ऐलान कर दिया कि डैम बन रहा है। और जाहिर बात है, और अभी तो सोशल मीडिया पे, क्योंकि जाहिर बात है अभी प्रोटेस्ट नहीं हो सकती, अभी लोग बाहर नहीं आ रहे, लेकिन जाहिर बात है जब आप किसी बात को नहीं मानोगे तो ये भी एक बात होगी, तो लास्ट तो ये बात बतेगी कि आप रोड पे आओ, आप रैलियां निकालो, आप प्रोटेस्ट करो, जिस तरह हमेशा से होता आ रहा है। तो मैं समझती हूँ कि अगर कोई भी डैम, फिर वो कालाबाग डैम हो, फिर वो बादशाह डैम हो, या कोई भी डैम दरिया सिंध पे बनाया गया, तो जाहिर बात है लोग उठेंगे, और उसमें इस बात को मैं कहती हूँ कि ना इन्वॉल्व किया जाए कि ये पंजाब और सिंध का मामला है, ये सिंध के लोगों का मामला है, ये सिंध की मईशत का मामला है, ये लोगों की जिंदगी का मामला है, इसलिए ये बात समझना बहुत जरूरी है। बिल्कुल, और ये लोगों को भी, मैं ख्याल जो लोग खासतौर पे पंजाब में बैठे हैं उनको बहुत एक खुले दिल के साथ और खुले जहन के साथ ये बात सुननी चाहिए, समझनी चाहिए, क्योंकि जबर के जरिए आप ज्यादा देर तक लोगों को साथ नहीं रख सकते, और हम पहले भी नुकसान हुआ है और हमें अभी भी होश के नाखून लेने चाहिए। मैं माजिद आपसे एक आखिरी सवाल करूंगा, जरा बताइएगा कि ये जो इकोलॉजिकल कॉस्ट हैं डैम्स की, ये क्या है, इस पे लेटेस्ट रिसर्च क्या है, और ऑल्टरनेटिव्स की बात लोग कर रहे हैं, एक्वाफायर्स को आप नेचुरल जो रेजर्वायर्स हैं उनको उनको करें, टैप इन करें, तो आपके जहन में एज अ जियोग्राफर ऑल्टरनेटिव्स क्या हैं, और जिस तरह मैंने पहले कहा कि डैम्स की एनवायरमेंटल कॉस्ट क्या है? जी बिल्कुल। लेकिन डैम्स के जो एनवायरमेंटल कॉस्ट्स हैं दोज आर वेल डॉक्यूमेंटेड। आप 2000 में देखें, वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स, बहुत ग्लोबल एक डॉक्यूमेंट निकला था, बहुत साउंड किस्म की क्रिटिक की थी, बोथ ऑन सोशल कॉस्ट्स एंड इकोलॉजिकल कॉस्ट्स। मतलब इकोलॉजिकल कॉस्ट आप देख सकते हैं, जैसे कॉमरेड सिंधु बता रही थी कि सी वाटर इंट्रूजन, जो फिशरीज पे डेवस्टेशन होती है, आप अब देख लें फ्लडिंग के लिए ज्यादा वल्नरेबिलिटी होती है। 2010-2011 में जो फ्लड्स हुए थे वो कनाल सिस्टम की वजह से थे ना, वो जो नेचुरल जो फ्लड बैंक्स की कैपेसिटी है एक फ्लड को अब्जॉर्ब करने की, वो उस रिवर्स को कंट्रोल करने से वो कम हो जाती है। आप साइज्मिक एक्टिविटीज देख लें, अगर दियामिर बादशाह बर्स्ट हो गया तो वो उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे वो बहुत ही बुरे होंगे डाउनस्ट्रीम के लिए, सोच भी नहीं सकते। मतलब दुनिया में ऐसे डिजास्टर नहीं हुआ। हॉटस्पॉट पे है, वो साइज्मिक हॉटस्पॉट पे है, बिल्कुल बिल्कुल। हिमालय तो आई मीन वन ऑफ द मोस्ट वर्ल्ड एक्टिवली साइज्मिक जोन्स है, ये तो हमको पता है। तो वहाँ डैम बनाना, स्पेशली इस किस्म का जो कंक्रीट डैम है, वो बहुत मुश्किल है और इसके बहुत इकोलॉजिकल रिस्क हैं। नॉट टू मेंशन जो रीसेटलमेंट होएगी वहाँ, जो गिलगित बल्तिस्तान में जिनकी रिप्रेजेंटेशन भी नहीं है पार्लियामेंट में, दे विल बी रीसेटल्ड फॉर द सेक ऑफ द नेशन। आप देखें इंडस में जो स्पेशल स्पीसीज है ब्लाइंड डॉल्फिन, वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएगी। इस तरह के बहुत सारे मसले हैं। नॉट टू मेंशन मिलियन प्लस लोग जो सिंध में डिपेंड करते हैं, डायरेक्टली डिपेंड करते हैं फिशिंग स्टॉक पे। तो उसके अल्टरनेटिव्स अगर आप देखें,
ڈیفینیٹلی انڈر گراؤنڈ اسٹوریج جو ریزروار کی بات ہو رہی ہے, پنجاب میں گراؤنڈ واٹر اکانومی جو چل رہی ہے, انڈین پنجاب اور پاکستانی پنجاب بائی دا وے, وہاں کا جو ایکویفر ہے وہ بالکل ڈرین ہو جانا ہے, مطلب سوکھ گیا ہے. تو آپ وہاں نیچرل ریچارج کر سکتے ہیں یا آرٹیفیشل ریچارج, سوری, جیسے ایریزونا کیلیفورنیا میں ہوتا ہے. وہ اپنا جو واٹر ہے وہ انڈر واٹر ایکویفرز میں پہلے ڈالتے ہیں, پھر وہاں سے پھر سے ایکسٹریکٹ کرتے ہیں. ادر آپشنز مائکرو ہائیڈل, اگر بجلی کی بات ہے تو سولر, ونڈ, ٹائیڈل انرجیز, مطلب بہت سارے آپشنز ہیں. پوائنٹ صرف یہ ہے کہ ڈبیٹ ہونی چاہیے, اور وہ صرف اکنامک یا ٹیکنیکل ڈبیٹ نہیں, وہ پولیٹیکل ڈبیٹ, کلچرل ڈبیٹ, ہسٹوریکل ڈبیٹ. مطلب ہم یہ نہ سوچیں کہ ڈیم بنانا جو کام ہے وہ صرف اکانومسٹ اور انجینئر کا ہے. مطلب یہ جو میرے خیال جو بیسک پوائنٹ یہ نہیں ہے کہ ایٹ لیسٹ فرام مائی پرسپیکٹو کہ all dams are bad یا no dam ever again, اس طرح کی. مطلب my personal is کہ جو مین چیز وہ پروسیس کی بات ہے, وہ ڈبیٹ کی بات ہے. تو in other words اگر ڈیمز بنانے ہیں, اگر کوئی بڑا انفراسٹرکچر بنانا ہے, تو وہ ڈیموکریٹکلی آپ ڈبیٹ اور نیگوشیٹ کریں. اور وہ یہ نہیں کہ صرف پارلیمنٹ میں, آپ لیبر یونینز کے ساتھ نیگوشیٹ کریں, آپ جو لوگ افیکٹ ہوئیں گے فلڈنگ سے ان کے ساتھ بھی آپ نیگوشیٹ کریں. مطلب یہ پولیٹیکل ایشو انوائرمنٹل گروپس کے ساتھ آپ نیگوشیٹ کریں. مطلب ناٹ اونلی پارلیمنٹ, ٹھیک ہے, سب all groups must be brought in. ٹھیک ہے, سلو پروسیس ہوئے گا, بہت کمپلیکیٹڈ ہوئے گا, لیکن پروسیس تو کرنا ہی کرنا ہے. مطلب نیشن بلڈنگ اگر کرنی ہے تو ایسے ہوتی ہے. اینڈ جو سیکنڈ پوائنٹ جو میں بنانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ہم صرف فزیکل انفراسٹرکچرز کو دیکھتے ہیں. فزیکل انفراسٹرکچرز ان آرڈر ٹو بی اکنامکلی پروڈکٹیو, وہ سوشل انفراسٹرکچرز کے ساتھ انٹریکشن ہونی چاہیے. سوشل انفراسٹرکچر کا کیا مطلب؟ ہیلتھ, ایجوکیشن, سیکیور امپلائمنٹ, صحت, تعلیم, روزگاری. اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو روڈ خالی رہیں گے, ڈیم بھی وہاں کھڑے رہیں گے. مطلب وہ ڈیولپمنٹل پروسیس نہیں کک سٹارٹ ہوئے گا. اور یہ ہم نے افریقہ اور ایشیا میں پچھلے 50 سال سے ہم یہی دیکھ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ماجد. میں سندھو آپ سے آخری سوال میرا یہ ہے کہ اس وقت تھوڑا سا بتاتی ہیں کہ نوجوان کیا سوچ رہے ہیں, کس قسم کا غم و غصہ پایا جاتا ہے, اور کیا ایکسپیکٹیشن ہے آپ کی اگر واقعی یہ کنسٹرکشن شروع ہو جاتی ہے, کس قسم کا رسپانس ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں اس وقت بھی سندھ پورا سوکھا ہوا ہے, پانی نہیں ہے. ٹھٹا, بدین, کیٹی بندر, کھاروچار, یہ علاقے سوکھے بنجر ہو گئے ہیں. اور انٹرنیشنل لا کے حساب سے بھی لو ریپیلینس جو ہوتے ہیں, پانی کا سب سے زیادہ حق ان پر ہوتا ہے. ہماری نہ صرف دریا سندھ سے جذباتی وابستگی ہے, بلکہ ہمیں تحفظات ہیں کہ ہماری زمینیں بہت زیادہ متاثر ہوں گی. ہمارے ماہی گیر اپنی آمدنی کا ذریعہ کھو بیٹھیں گے. ڈیمو کی وجہ سے ہمارا انڈس ڈیلٹا بھی متاثر ہوگا. تو ظاہری بات ہے جب ان چیزوں کا نوجوانوں کو پتہ چلے گا تو کبھی بھی سندھ کے نوجوان یا سندھ کی عوام کبھی بھی بیٹھی نہیں, وہ ہمیشہ لڑی ہے. اور ظاہری بات ہے ڈیم تو وہ ہے جو جب آپ کا اکانومی پہ کوئی چیز کی بات آئے, آپ کی معیشت پہ کوئی بات آئے, تو کوئی بندہ گھر پہ نہیں بیٹھ سکتا. ابھی جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ پینڈیمک ہے, لوگ نہیں چاہیں گے کہ وہ ہم گھر سے باہر آئیں اور لوگوں کو کسی بھی چیز کی تکلیف ہو. لیکن ظاہری بات ہے ایک وقت ہوتا ہے جب آپ ابھی ٹویٹر پہ ٹرینڈ چلا ہے, کل آپ نے دیکھا کہ 4 لاکھ سے زیادہ جو یوتھ تھی انہوں نے پارٹیسپیشن کی اور انہوں نے ٹرینڈ کو کامیاب کیا. وہ چاہ رہے تھے کہ ہم پرامن طریقے سے اپنی آواز جو ہے وہ لوگوں تک پہنچائیں. لیکن ظاہری بات ہے اگر بات نہیں مانیں گے تو ہمارے پاس ایک اور ہی وجہ رہے گی. تب ہم ظاہری بات ہے ہم ابھی پلان بنا رہے ہیں کہ ہم عید کے بعد پروٹیسٹ بھی آرگنائز کرا رہے ہیں, ریلی بھی کروائیں, بھوک ہڑتالیں بھی کروائیں. اس کا ایک طریقہ ہوگا, ایک رائے عمل جوڑیں گے ہم, لیکن طریقہ کار تو یہی ہوگا. اگر نہیں مانیں گے تو ہمارے پاس اور کوئی آپشن بھی نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ. اور اگین دیکھنے والوں سے اور خاص طور پہ حکمرانوں سے یہی اپیل ہے کہ آپ جبر کے ذریعے اتنے بڑے فیصلے کرنے کے بجائے لوگوں کی آواز سنیں. لوگ جس طرح ماجد بھی کہہ رہے ہیں, سندھو بھی کہہ رہی تھیں کہ لوگوں کا جو غم و غصہ ہے, جو شک و شبہات ہیں, اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ سیاسی ہے, اس کی وجہ تاریخی ہے, اس کی وجہ ان کے معروضی حالات ہیں جو انہوں نے دیکھا ہے اب تک, اس کی بنا پر یہ شک و شبہات ہیں. ان کو دور کیے بغیر آپ ایک کلونیل رجیم کی طرح اگر لوگوں پہ مسلط کریں گے اپنے فیصلے تو مزاحمت ہوگی. ظلم زیادہ دیر تک نہیں رہتا, یہ ہم سب کو معلوم ہے. ہمیں ایک کنسنسس کی ضرورت ہے, ڈائیلاگ کی ضرورت ہے,
اور ہر کسی کو غدار اگر آپ کہیں گے جو آپ کی بات سے ڈس ایگری کرے گا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ غداروں کی جو تعداد ہے وہ اکثریت میں چلی جائے اس ملک میں. آپ سب ساتھیوں کا بہت بہت شکریہ. آپ اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. تھینک یو.